बुलेटिन का बाकायदा आगाज करते हैं। सबसे पहले आपको बताएंगे वजीर आला पंजाब सरदार उस्मान बुज़दार का शाहाना प्रोटोकॉल। कायदे आजम इंडस्ट्रियल एस्टेट में 20 मिनट से ट्रैफिक बंद है। ट्रैफिक बंद होने से शदीद गर्मी में शहरी परेशान होकर रह गए हैं। जी हां, वजीर आला पंजाब सरदार उस्मान बुज़दार का शाहाना प्रोटोकॉल जिसने शहरियों को अजियत में मुब्तला कर दिया। कायदे आजम इंडस्ट्रियल एस्टेट में 20 मिनट से ट्रैफिक जैम है। ट्रैफिक बंद होने से शदीद गर्मी में शहरियों का बुरा हाल हो गया। शहरी हैं जो कि परेशान हैं। मनासिरा मुलाजा कर सकते हैं किस तरह से ट्रैफिक जैम हो चुकी है वजीर आला पंजाब सरदार उस्मान बुज़दार के शाहाना प्रोटोकॉल की वजह से। और शहर लाहौर के ये बासी हैं जो कि इस वक्त अजियत में मुब्तला हो चुके हैं। शहरियों को मुश्किलात का सामना है, अपने मंजिल मकसूद तक नहीं पहुंच पा रहे। इस हवाले से बात करने के लिए हमें ज्वाइन किया है ताहिर जमील खान ने। ताहिर, बताएगा क्या सूरत हाल है? वजीर आला के प्रोटोकॉल ने तो शहरियों को अजियत में डाल दिया। जी बिल्कुल, वज़ीर आला पंजाब सरदार उस्मान बुज़दार जिनकी सादगी और किफायतशारी के वज़ीर आज़म इमरान खान और पीटीआई समेत पूरी हुकूमत उनकी तारीफें करती नहीं सकती और यही चीज प्रोपोगेट करती है कि वो बहुत सादा है, प्रोटोकॉल से बड़ा गुरेज करते हैं। लेकिन आज इंडस्ट्रियल एरिया कायदे आज़म इंडस्ट्रियल एरिया जब उनका एक दौरा था तो इस दौरान लाओ लेक्चर्स में तो वो आज हमके ही, लेकिन ताहम तकरीबन 25 से 30 मिनट तक उन्होंने कायदे आज़म इंडस्ट्रियल एरिया की जो मुल्हिका सड़कें हैं, 4-5 ये सड़कें हैं और वहां पे एक चौराहा बनता है, उसको बंद किए रखा, जिसकी वजह से शहरी शदीद अजियत में मुब्तला रहे। शदीद गर्मी और हब्स में शहरी खवातीन और मासूम बच्चों समेत वहां पे इंतजार करने पर मजबूर हुए और यहाँ पर शहरियों बड़े दिलचस्प अंदाज में तनकीद भी करते हुए नजर आए। शहरियों का कहना था कि क्या सितम है कि आज 14 अगस्त है और हम अंग्रेजों से आज ही के दिन आजाद हुए थे, लेकिन आज ही के दिन शहरियों को इस तरह सड़कों पर दलील करना एक मुंतखब वज़ीर आला के लिए किसी भी किस्म की तरह से शायान शान नहीं है और शहरियों को ये एक शहरियों की एक तरह से तौहीन है कि अंग्रेजों के दौर में और आजादी से पहले तो ये सब अगर होता तो समझ में आता था, लेकिन आज अपने मुल्क में ही। ताहिर, ये बताएगा कि ऐसा क्या हो गया कि किफायत शुआरी के दावे करने वाले, प्रोटोकॉल ना लेने के दावे करने वाले को आज के दिन स्पेशल डे के मौके पर इतना प्रोटोकॉल लेना पड़ गया? जी ऐसा ही है, जैसा मैंने पहले कहा कि वज़ीर आला के बारे में तो यही इन्होंने मशहूर कर रखा है और यही प्रोपोगेट करती है और यही मंजन हुकूमत बेचती है कि वज़ीर आला बड़े किफायतशार हैं, प्रोटोकॉल बिल्कुल पसंद नहीं करते और बड़ी सादगी से वो अपना मामला कारोबार हुकूमत जो है वो चलाते हैं। लेकिन आज इसके बिल्कुल बड़े सूरत नजर आई। 14 अगस्त आज़ादी के दिन, जिस दिन अंग्रेजों से और आलमी समाज से जो पाकिस्तान को आज़ादी नसीब हुई थी, उसी दिन शहरियों को इस तरह सड़कों पर रोक कर रखना और उन्हें इस तरह जलील करना, बच्चों, खवातीन और बुजुर्ग शहरी जो कि गर्मी में और वहाँ पे हफ्स में खड़े रहे सड़कों पर, लोगों ने जरूरी काम जाना होता है और लोग यही कहते रहे कि आज ही के दिन इस तरह शहरियों के साथ सलूक रवा रखना इंतहाई एक ज़हनी अजियत देने के मुतरादिफ है। जी ठीक है, ताहिर जमील बताएगा कितना वक्त हो चुका है अब तक ट्रैफिक जैम है और शहरी क्या कहते हैं इस हवाले से? जी तकरीबन अभी आधा घंटा हो गया है वज़ीर आला को अंदर किसी कायदे आज़म इंडस्ट्रियल एरिया में आए हुए और अब से चंद लम्हात कबल ही यहाँ पे जो मौजूद ड्यूटी पे मौजूद ट्रैफिक वार्डन और सिक्योरिटी एहलकार है, उनका कहना है कि तकरीबन अभी इसका चंद लम्हात में वो चले जाएंगे, लेकिन उनको आए हुए अब तक आधा घंटा हो गया है और आधे घंटे ही जो कायदे आज़म इंडस्ट्रियल एरिया की जो सड़कें हैं और आसपास की भी जो सड़कें हैं और जो मेन चौराहा यहाँ पर है, उस तमाम इलाके को बंद करके रखा हुआ है और रूट लगा हुआ है और शहरियों को वहाँ पर किसी को भी आगे आने जाने की इजाजत नहीं है। और एक प्रोटोकॉल आजादी के दिन शहरियों से आजाद नकलो हरकत का हक छीन लिया गया। ताहिर, बहुत शुक्रिया आपका। सूबाई दारुल हुकूमत में 74वें यौम आजादी का आगाज 21 तोपों की सलामी से किया गया। पाक फौज के चाको चौबंद दस्ते ने तोपों की सलामी दी। जवानों ने अल्लाहू अकबर के फलक शिगाफ नारे लगाए। हसन कायद की रिपोर्ट देखिए। के 74वें यौम आजादी का आगाज मुल्की सलामती की दुआओं के बाद बरकी रोड पर वाक़े महफूज शहीद गैरिजन में 21 तोपों की सलामी से किया गया। इस मौके पर फिजा अल्लाहू अकबर और पाकिस्तान जिंदाबाद के नारों से गूंज उठी। पाक फौज के चाको चौबंद दस्ते ने 5 बजते ही 21 तोपों की सलामी दी। जवानों का जज्बा हुब्बुल वतनी काबिले जीत था। तकरीब में आम शहरी भी वतन की मोहब्बत में सरशार दिखाई दिए। कैमरामैन मोहम्मद असद के हमरा हसन खालिद, सिटी 42। तो मनाया जा रहा है हुजूरी बाग। मज़ार इकबाल पर गार्ड्स की
وقار تقریب کا بھی انعقاد کیا گیا، جبکہ سندھ ریجیمنٹ کے جوانوں نے مزار اقبال پر گارڈز کی ذمہ داریاں سنبھالی ہیں۔ جی او سی 10 ڈویژن میجر جنرل انیکو رحمان کی بطور مہمان خصوصی شرکت۔ جی او سی 10 ڈویژن میجر جنرل انیکو رحمان کی مزار اقبال پر حاضری۔ جی او سی 10 ڈویژن میجر جنرل انیکو رحمان نے فاتحہ خوانی کی۔ میجر جنرل انیکو رحمان نے کتاب میں تاثرات بھی درج کیے۔ واپس آئیں گے اس بریک کے بعد، ہمارے ساتھ رہیے۔ پانی کی جشن آزادی پر حضوری باغ میں پرچم کشائی کی تقریب کا اہتمام کیا گیا۔ وزیر اعلیٰ سردار عثمان بزدار نے جشن آزادی پر پرچم کشائی کی۔ پرچم کشائی سے پہلے سائرن بجائے گئے، جبکہ وزیر قانون راجہ بشارت، وزیر اطلاعات فیاض حسن چوہان نے بھی اس موقع پر شرکت کی۔ چائنیز قونصل جنرل لاہور لانگ ڈینگ کی شرکت، جبکہ کمرشل اتاشی ایرانی قونصل جنرل لاہور علی اصغر نے بھی شرکت کی۔ ڈپٹی قونصل جنرل ترک قونصلیٹ جنرل لاہور نے بھی اس موقع پر شرکت کی۔ وزیر اعلیٰ پنجاب سردار عثمان بزدار کی جانب سے مزار اقبال پر حاضری دی گئی۔ سردار عثمان بزدار نے شار مشرق کے مزار پر پھول چڑھائے اور فاتحہ خوانی کی۔ جشن آزادی پر حضوری باغ میں پرچم کشائی بھی کی گئی۔ وزیر اعلیٰ سردار عثمان بزدار نے جشن آزادی پر پرچم کشائی کی۔ پرچم کشائی سے پہلے سائرن بجائے گئے۔ وزیر قانون راجہ بشارت، وزیر اطلاعات فیاض الحسن چوہان بھی شریک ہوئے۔ شیر خان ابو کے ڈسٹرب تو نہیں کیا بھائی کو؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمدللہ رب العالمین
الرحمن الرحیم مالک یوم الدین ایاک نعبد و ایاک نستعین اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین بسم اللہ الرحمن الرحیم قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد بسم اللہ الرحمن مسلم لیگ نون سیکریٹریٹ ماڈل ٹاؤن میں بھی پرچم کشائی کی تقریب کا اہتمام کیا گیا۔ اپوزیشن لیڈر شہباز شریف کی پرچم کشائی کی تقریب میں شرکت۔ اپوزیشن لیڈر شہباز شریف نے ماڈل ٹاؤن میں پرچم کشائی کی۔ خواجہ سعد رفیق، رانا ثناء اللہ، پرویز ملک، شائستہ پرویز ملک کی شرکت۔ خواجہ عمران نذیر، وحید عالم خان، ہنا پرویز بٹ بھی شریک ہوئی۔ سیف الملک کھوکھر، رخسانہ کھوکھر اور رابعہ فاروقی کی بھی شرکت۔ رخسانہ کوثر بھی تقریب میں موجود رہیں۔ ربیہ نصرت، رابعہ احمد بٹ، سعدیہ تیمور کی شرکت۔ ثانیہ عاشق، اختر حسین، کثیر توفیق شاہ بھی شریک ہوئے۔ چودھری محمد نواز، سید نافع شاہ، راؤ شہاب الدین نے بھی تقریب میں شرکت کی۔ پرچم کشائی کے بعد کیک بھی کاٹا گیا۔ مناظر آپ ملاحظہ کر سکتے ہیں۔ صدر مسلم لیگ نون میاں محمد شہباز شریف نے کیک کاٹا اور اپنے ہاتھوں سے لیگی رہنماؤں کو کیک بھی کھلایا۔ اپوزیشن لیڈر شہباز شریف کی جانب سے پرچم کشائی کی تقریب میں شرکت کی گئی اور پرچم کشائی بھی کی۔ پرچم کشائی کی تقریب میں شرکت بھی کی گئی اور کیک بھی کاٹا گیا، جس کے بعد خصوصی طور پر دعائیں کی گئی ملک و قوم کی سلامتی کے لیے، جس کے مناظر آپ اپنی ٹیلی ویژن سکرین پہ دیکھ سکتے ہیں۔ مسلم لیگ نون سیکریٹریٹ ماڈل ٹاؤن میں پرچم کشائی کی تقریب کا اہتمام کیا گیا، جس میں رانا ثنا سمیت خواجہ سعد رفیق نے بھی شرکت کی اور دیگر لیگی اہم رہنماؤں نے بھی اس موقع پر شرکت کی ہے۔ خواجہ سعد رفیق، رانا ثناء اللہ، پرویز ملک، شائستہ پرویز ملک، خواجہ عمران نذیر، وحید عالم خان، ہنا پرویز بٹ، سیف الملک کھوکھر، رخسانہ کوثر، رابعہ فاروقی، ربیہ نصرت، رابعہ احمد بٹ، سعدیہ تیمور، ثانیہ عاشق، اختر حسین، جبکہ توصیف شاہ نے بھی شرکت کی۔ علامہ اقبال میڈیکل کالج میں جشن آزادی کے حوالے سے تقریب کا اہتمام کیا گیا۔ جناح اسپتال کے کورونا وارڈ میں کام کرنے والے ڈاکٹرز نے شرکت کی، جبکہ تقریب میں نرسز، پیرامیڈیکل سٹاف نے بھی بھرپور انداز میں شرکت کی۔ کورونا کے دوران کام کرنے والے ڈاکٹرز اور نرسز کو خراج تحسین پیش کیا گیا۔ گروپ لیڈر اپٹیما گوہر اعجاز نے تقریب سے خطاب کیا۔ آج کا دن ہم نے خاص طور پہ آج سے 2 دن پہلے میں نے ڈاکٹر عارف صاحب کو فون کیا کہ ڈاکٹر صاحب ہمارے لوگوں نے جس طرح سے محنت کی ہے اس پورے کووڈ کے اندر، ہمیں جو ہے ان کو خراج تحسین پیش کرنا چاہیے۔ اور ریاض سلطان صاحب سے میں نے بات کی ہے، اس سے جو ہے صاحب نے کہا کہ اس سے اچھا آئیڈیا کیا ہو سکتا ہے۔ ڈاکٹر صاحب نے 2 دن کے لیے در ہی یہ آج کی تکلیف جو ہے وہ مکمل کی۔ ڈاکٹر یاسمین راشد بھی آج آپ کے سامنے حاضر ہے۔ آج کا مقصد صرف ایک ہے، شاید وہ مقصد الفاظ میں ہم نے بڑی کوشش کی ابھی بیان کر سکیں، بٹ وہ شاید الفاظ میں بیان ہو نہیں سکتا۔ جتنی محنت، جتنی کمٹمنٹ سے ہمارے ہر ہاسپٹل کے جو بھی کیپیسٹی میں کام کرنے والے، چاہے وہ پیرامیڈیکل تھا، چاہے وہ نرسز تھی، چاہے وہ ڈاکٹرز تھے، چاہے وہ پروفیسرز تھے، میرا نہیں خیال کہ اس ہاسپٹل کے کسی بھی شخص نے اس ہاسپٹل کے ساتھ وفاداری، اس قوم کے ساتھ وفاداری اور اس قوم کی خدمت میں کوئی کسر چھوڑی۔ میں ڈاکٹر یاسمین راشد صاحبہ آپ کو خراج تحسین پیش کرتا ہوں کہ جس طریقے سے آپ نے پنجاب کو لیڈ کیا۔ I want to pay a standing ovation to Dr. Yasmin Rashid, our doctors, our paramedical staff, for what they have done. I need clapping from all of you. ہمیں لوگ کہتے تھے کہ شاید جب ہم 8,000 پہ پہنچے تھے لوگوں پہ 15 جون کو عید کے فوراً بعد، یہ اب 16,000 ہوگا روز کا، پھر 30,000 ہوگا، پھر 60,000 ہوگا۔ مجھے یاد ہے ہم نے 200 بیڈ ICU تیار کر لیا تھا 40 وینٹیلیٹرز کے ساتھ۔ اللہ تعالیٰ نے بڑی رحمت فرمائی اور آج 14 اگست کو ہم جو 14 جون کو ڈر رہے تھے کہ یہاں کیا ہوگا،
कुछ तो किया है हमारी जो है वो डॉक्टर्स ने, कुछ मैनेजमेंट में, जैसे डॉक्टर यास्मीन राशिद और उनकी टीम, डॉक्टर महबूब शौकत बैठे, कि जिसकी वजह से ये बीमारी अल्लाह ताला ने जो है पाकिस्तान और पाकिस्तानियों की हिफाजत की। मैं ख़ास तौर पे 3 लोगों का, डॉक्टर यास्मीन राशिद, डॉक्टर साहब, मैं ख़ास तौर पे 3 लोगों का आपको जिक्र करूँगा। डॉक्टर आरिफ तजम्मुल, the way he led the team. Please, Dr. Sahab, can you stand up? Dr. Yahya Sultan, can you please stand up? Dr. Ashraf, our anesthesia department, can you please stand up? Dr. Fawzia, can you please stand up? Dr. Tayyab, Dr. Fawzia, please can you stand up? Dr. Hamid, can you please stand up? Dr. Rashid, can you please stand up? Again, I would like to pay a standing ovation to all of them. This day is meant to celebrate our heroes, and our heroes alone. I would request Dr. Yasmin Rashid, please come on the stage, because this day is to pay tribute to all of you. सिर्फ आप लोगों को ट्रिब्यूट देना है, शायद हम सिर्फ अल्फाज में कह रहे हैं, आपने जो कमिटमेंट दिखाई है, we can only say we are proud of you. Thank you very much. खबरें और भी हैं, शामिल करते हैं ब्रेक के बाद। आज से चलेंगे गवर्नर पंजाब चौधरी मोहम्मद सरवर इस वक्त मीडिया से गुफ्तगू कर रहे हैं। कोविड-19 के दौरान जब हमने इनकी मीटिंग बुलाई तो आप ये सुनकर खुश होंगे कि माशाल्लाह ये 60 ऑर्गेनाइजेशन थी हमारी मेंबर, अब 160 प्लस ऑर्गेनाइजेशन जो हैं हमारी अब पंजाब डेवलपमेंट नेटवर्क की मेंबर हैं। और मैं आपको एक मिसाल कोट करना चाहता हूँ कि जो हमारी पहली मीटिंग हुई थी जिसमें हम 10 NGO जो हैं उसमें शामिल थे, उसमें गौहर एजाज साहब भी थे, एमजद साकिब साहब भी थे और भी दोस्त थे। तो उस वक्त हमने बड़ी मुश्किल से कहा था कि 1 लाख राशन जो है वो हम जो है गरीब और मुस्तक लोगों को तकसीम करेंगे। लेकिन जब प्राइम मिनिस्टर यहाँ पर तशरीफ़ लाए हैं प्राइम मिनिस्टर रिलीफ फंड लॉन्च करने के लिए, तो उस वक्त हमने अनाउंस किया था। गवर्नर पंजाब चौधरी मोहम्मद सरवर मीडिया से गुफ्तगू कर रहे थे। वापस आएंगे इस ब्रेक के बाद। है मेरे प्यारे वतन, इसके साथ ही न्यूज़ स्टूडियो से फिल वक्त इतना ही। देखते रहें सिर्फ और सिर्फ सिटी 42।